तो जहाँ है मैं इस वक्त जिना हस्पताल लाहौर में मौजूद हूँ और मेरे अकब में आपको दिखाई दे रहा है जिना बर्न एंड रिकन्स्ट्रक्टिव सर्जरी सेंटर। और अगर हम बल्तिस्तान की बात करें तो बल्तिस्तान में सेहत के मौक़े इंतहाई महदूद हैं और आज भी वहाँ के बासी जो हैं सेहत की जदीद सहूलियात से मुस्तफ़ीद नहीं हो रहे। और अगर हम सर्जिकल बिलखुसूस प्लास्टिक सर्जरी की बात करें तो प्लास्टिक सर्जरी के हवाले से वहाँ पर सहूलियात न होने के बराबर हैं। 2009 से मारफी फाउंडेशन के ज़ेर एहतमाम बल्तिस्तान में मेडिकल कैंप्स लगाए जा रहे हैं। वहाँ पर जो बर्न केसेस हैं उनको देखा जा रहा है और वहाँ पर उन्हें इलाज मुआलजे की सहूलियत फराहम की जा रही है। जो पेचीदा केसेस हैं उन्हें रिफ़र किया जाता है जिना बर्न एंड रिकन्स्ट्रक्टिव सर्जरी सेंटर लाहौर में। और यहाँ पर शेर अली शिगरी साहब मौजूद होते हैं मरीज़ों की मावनत के लिए। और कैंप्स के हमरा भी आपने उन्हें देखा है कि जब इस स्कर्दू में कोई कैंप लगता है तो वो वहाँ पर डॉक्टरों को लेकर आते हैं और वहाँ से जो मरीज़ जिनका इलाज मुमकिन नहीं होता स्कर्दू में कैंप्स के दौरान तो उन्हें यहाँ रिफ़र किया जाता है। और यहाँ भी हर तरह से गिलगित बल्तिस्तान बिलखुसूस बल्तिस्तान के मरीज़ों की मावनत करने के लिए शेर अली शिगरी साहब मौजूद हैं। प्लास्टिक सर्जरी कोई आसान काम नहीं है, बहुत पेचीदा अमल है और इस पर भारी भरकम अखराजात भी उठाने पड़ते हैं। अगर आप प्लास्टिक सर्जरी करवाना चाहते हैं तो अखराजात इसके बहुत ज़्यादा होते हैं। लेकिन जो मार्की फाउंडेशन के कैंप्स हैं उसमें वहाँ मरीज़ों का मुआयना भी मुफ्त किया जाता है और जो पेचीदा अमराज हैं पेचीदा सर्जरीज़ हैं उनके लिए यहाँ पर रिफ़र किया जाता है और यहाँ भी तमाम सहूलियात मुफ्त फराहम की जाती हैं। शेर अली शिगरी साहब के साथ हम अंदर बढ़ते हैं और फिर डॉक्टर्स से भी इस हवाले से मालूमात लेते हैं। जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर कामरान खालिद साहब। आप एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं बर्न एंड रिकन्स्ट्रक्टिव डिपार्टमेंट जिना हस्पताल लाहौर के। और सर स्कर्दू भी तशरीफ़ लाए थे, उन्होंने स्कर्दू में बड़े लोगों के केसेस को देखा, उनका इलाज भी किया। सर बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। ओवरऑल इस डिपार्टमेंट के बारे में बताइएगा, ये डिपार्टमेंट कब बना और इस डिपार्टमेंट में किस नौयत का इलाज किया जाता है? अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए और यहाँ पे सारी चीज़ों की मालूमात लेने आए हैं। ये जिना बर्न एंड रिकन्स्ट्रक्टिव सर्जरी सेंटर है, ये 2014 में शुरू हुआ था और यहाँ पे जितने भी प्लास्टिक सर्जरी के बर्न्स के पेशेंट्स हैं, जितने बहुत सीवियर कैंसर के पेशेंट्स हैं, जितने मरीज़ों में जो कॉन्जेनिटल एनॉमलीज़ हैं यानी कि पैदाइशी नक्स होते हैं, जैसे होंठ कटे हैं, होंठ तक तालू कटा हुआ है, हाथों के मसाइल हैं बच्चों को पैदाइशी, वो सारे यहाँ पे हम डील करते हैं। जो पुराने जले हुए मरीज़ हैं जिनके हाथ पांव टेढ़े हो जाते हैं या वो काम करने के काबिल नहीं हैं या जिनका चेहरा बिगड़ जाता है, जिनके गर्दन इकट्ठी हो जाती है, इस तरह के जितने सारे हैं वो हम डील करते हैं। तो ये सेंटर अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान का प्लास्टिक सर्जरी का जो है आप कह लें कि एक तरह का सबसे बड़ा सेंटर है और स्टेट ऑफ द आर्ट बर्न सेंटर है। और ये हम सर्विस अल्लाह का शुक्र है कि पिछले 8 सालों से यहाँ प्रोवाइड कर रहे हैं। सही। बल्तिस्तान भी आप आए थे, बल्तिस्तान में किस तरह के केसेस कॉमन हैं और अक्सर लोग इसको इग्नोर कर देते हैं, मतलब चेहरे का जलना या हाथ का जलना, तो फिर कोई घरेलू सतह पर किसी नौयत का कोई इलाज सजेस्ट किया जाता है, किसी बुज़ुर्ग से मशवरा लिया जाता है और इसे इग्नोर कर देते हैं। इस प्लास्टिक सर्जरी का कितना कितना अहम होता है और इस नौयत के जो मरीज़ हैं उनके अगर प्रॉपर निगहदाश्त नहीं होती तो क्या मसाइल पैदा हो सकते हैं? ये बड़ा ज़रूरी सवाल है और बड़ा अच्छा आपने सवाल किया। प्लास्टिक सर्जरी के देखें, जो जले हुए मरीज़ों का अगर मुकम्मल इलाज ना हो, ठीक इलाज ना हो, तो ये एक तरह का सारी उम्र के लिए उनके लिए जो है ना डिसफिगरमेंट बन जाती है, यानी कि उनके चेहरे बिगड़ जाते हैं, उनकी हाथ बिगड़ जाते हैं, वो सोसाइटी का एक जो है मौसर शहरी नहीं रहते। कोई वो अपनी किसी भी तरह जो है ना अपना ज़रिया माश नहीं कमा सकते। अगर वो कोई कमाने वाली एज के लोग हैं, बच्चियाँ हैं, उनके लिए माशी मसाइल हो जाते हैं, उनके लिए जो है ना फैमिली अपनी जो है ना उसमें उनके लिए मसले हो जाते हैं। तो ये इलाज तो इंतहाई अहम है और चूँकि ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट इलाज है, इसके मुल्क में लोग अभी कम हैं,
اس وجہ سے تھوڑی سی رسائی بھی ممکن تھوڑی سی کم ہوتی ہے۔ ہم لوگ یہ جو کیمپ ہے یہ آپ کے جو ادھر جا کے گلگت بلتستان میں مارفی فاؤنڈیشن کے تحت جو ہے 2009 سے کر رہے ہیں یہ کیمپ۔ جی پہلا کام 2009 میں ہم نے شروع کیا تھا اور اس کے بعد یہ ہر سال جاری رہا ہے، کوئی ہم بیچ میں ناغہ نہیں کیا۔ اور اس بار کا جو بلکہ اور ہر دفعہ ہم اپنی جو سروسز ہیں ان کو بڑھاتے ہی رہے ہیں، یعنی کہ اس میں مشکل سے مشکل چیزیں جو وہاں پہ ہم کر سکتے تھے، یہاں سے سامان لے جاتے تھے، یہاں سے اپنے انسٹرومنٹس لے جاتے تھے، اور مختلف طرح کے اپنے جو ایکسپرٹ ڈفرینٹ ایریاز کے ہیں ان کو لے جاتے تھے، کوئی چہرے کا، کوئی ہاتھ کے، کوئی ٹانگوں کے، اور کوئی لیفٹ کے۔ جو اس میں بلکہ اس بار پچھلے سال ایک اور بھی ہوئی کہ ہم نے جو انٹرنیشنل ایک دنیا کے مانے ہوئے پلاسٹک سرجن ہیں، ون آف دا اتھارٹی جو ہے ورلڈ کی، ان کو بھی ہم نے اس میں انگیج کیا اور ان کو بھی ہم ساتھ لے کے آئے، اور انہوں نے بھی ہمارے ساتھ وہاں پہ کیمپ کیا، ڈاکٹر امراض خان صاحب نے، اور ہم نے وہاں پہ جو بڑے سیریس اور مشکل کیسز تھے ان کو وہاں پہ کیا۔ اس کے علاوہ یہ سروس ایسی ہے کہ یہ ہمارا وہ کیمپ تک سلسلہ نہیں رہتا۔ یہاں پہ جو کوآرڈینیٹر ہیں مارفی فاؤنڈیشن کے شیر علی صاحب، ان کے توسط سے یہ سارا سال جو ہے جو ایسے مریض جن کی ضرورت پڑتی ہے اور ان کو ایمرجنسی ہوتی ہے وہ ان کو یہاں شفٹ کر دیتے ہیں، یا جو ہم وہاں پہ ایسے کیمپ میں دیکھتے ہیں کہ جس کے لیے وہاں ممکن نہ ہو، یا لمبی سرجری چاہیے، ایک کے بعد دوسری آپریشن چاہیے، ان کو بھی ہم یہاں پہ بلا لیتے ہیں۔ ویسے تو یہاں پہ چونکہ پورے پاکستان سے لوگ آتے ہیں، پورے پنجاب سے آتے ہیں، رش بہت زیادہ ہے، اور کئی دفعہ ٹائم جو ہے نا وہ ملنا مشکل ہو جاتا ہے، 6 مہینے سال تک کئی دفعہ جو سمپل کیسز ہیں ویٹ کرتے ہیں لوگ۔ لیکن چونکہ یہ لوگ دور سے آتے ہیں گلگت بلتستان کے، تو ایز اے پنجاب محکمہ صحت جو پنجاب ہے اس کے تعاون سے ہم ان کو اسپیشل جو ہے نا ایز اے جسچر جو ہے گڈ ول ہم ان کو بڑی کوشش کرتے ہیں کہ جلدی سے جلدی ان کا علاج ہم کر دیں۔ یقیناً یہ بہت مہنگا علاج ہے۔ جناح ہاسپٹل میں یقیناً سہولیات ہیں اور یہاں جو مریض آتے ہیں انہیں آپ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ پرائیویٹلی یہ اپنا علاج کرنا چاہے تو اسے کتنے اخراجات اٹھانے پڑ سکتے ہیں؟ یہاں پہ تو ہم چونکہ سب کچھ گورنمنٹ کی طرف سے اویلیبل ہوتا ہے، آلموسٹ وہ سارا ہم پرووائڈ کرتے ہیں۔ اگر پرائیویٹ کرانا پڑے تو کافی مہنگا علاج ہے، مطلب ایک ایوریج کیس بھی جو ہے اس میں 2-3 لاکھ روپیہ کم سے کم خرچہ آ جاتا ہے اگر مریض پرائیویٹلی کرواتا ہے، اور اگر جو زیادہ مشکل کیسز ہیں اس میں تو یہ خرچہ 8-10 لاکھ تک پہنچ جاتا ہے۔ بلتستان کے تناظر میں بات کروں، جو بچے پیدا ہوتے ہیں ڈسیبلٹیز کے ساتھ، کسی کے ہونٹ کٹے ہوئے ہیں، کسی کا چہرہ کٹا ہوا ہے، تو عموماً ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ والدین کی گناہ ہے جو بچوں میں نظر آ رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کیا خوراک کی کمی ہے یا پھر ماحول ہے؟ یہ ایک جو پیدائشی نقص ہوتے ہیں اس میں کوئی ایسا کہ گناہ کا عنصر یا کچھ نہیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ مختلف فیکٹرز ہوتے ہیں جو کہ افیکٹ کرتے ہیں۔ اس میں ایک تو یہ ہے کہ کئی دفعہ کچھ غذائی قلت کسی چیزوں کی وہ افیکٹ کر دیتی ہے، کئی دفعہ ایسی دواؤں کا استعمال ہے جو کہ نہ سمجھتے ہوئے یا غیر ارادی طور پہ وہ یوز کر لیتی ہیں، اس کی وجہ سے ہو سکتے ہیں کچھ افیکٹ، جیسے مرگی کے کچھ دوائیاں ہیں جس کی وجہ سے افیکٹ اگر وہ مریضہ لے رہی ہے تو اس میں افیکٹ آ سکتا ہے۔ پھر اسی طرح کچھ یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک خاندان میں ایک یہ موروثی بیماری چل رہی ہے تو اگر ماں یا باپ یا کسی کی طرف سے اگر فیملی میں کوئی ہے تو اس میں وہ اضافہ ہوگا چانسز کا کہ جو آگے بچے ہیں اس میں کسی میں آ سکتی ہے۔ لیکن جو اس میں اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ سارے قابل علاج ہیں، اور سرجری کے بعد وہ تقریباً نارمل ہو جاتا ہے، لیکن اگر سرجری نہ کریں تو وہ پھر وہ ظاہر ہے کہ وہ ایک بہت بڑا ایک اسٹگما ہے، ایک ان میں جو ہے نا پرابلم ہے۔ ڈاکٹر صاحب اور ان کی ٹیم 2009 سے اسکردو آ رہی ہے اور اب تک ہزاروں مریضوں کو آپ علاج معالجے کی سہولیات جو ہیں وہ دے چکے ہیں اسکردو میں بھی، اور جو پیچیدہ امراض ہیں ان کے لیے انہیں لاہور بلایا جاتا ہے، اور کچھ مریض اسکردو سے اس وقت یہاں پر اپنا علاج بھی کروا رہے ہیں، ان سے بھی آپ کی بات کرواتے ہیں۔ جی یہ اسٹیٹ آف دا آرٹ بلڈنگ ہے، یہاں پر تمام سہولیات موجود ہیں، اور خاص طور پر جو برن کیسز ہیں اور جو مختلف بیماریاں ہیں ان کے علاج کے لیے یہاں پر تمام سہولیات موجود ہیں، اور جو پروفیشنل ڈاکٹرز ہیں، ہائیلی کوالیفائڈ ڈاکٹرز ہیں وہ یہاں پر مریضوں کا معائنہ کرتے ہیں۔ اسکردو سے بھی ہر سال یہاں پر مریضوں کی بڑی تعداد یہاں رخ کرتی ہے، اور جو میڈیکل کوآرڈینیٹر ہیں مارفی فاؤنڈیشن کے
شیر علی صاحب، وہ ان کی نہ صرف معاونت کرتے ہیں بلکہ ہم وقت تیار رہتے ہیں. یہاں پر کچھ مریض آئے ہوئے ہیں ہماری اطلاع کے مطابق، ان سے ہم جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ یہاں کیسے پہنچے اور یہاں علاج معالجے کی سہولیات کیسی ہیں. جی یہ ہمارا پلاسٹک سرجری وارڈ ہے جی سر. جہاں پہ یہ سارے جو مریض ہیں جس میں یہ پیدائشی نقص کے مریض ہیں یہاں جو کہ کسی جگہ جل گئے ہیں یا کوئی ایکسیڈنٹ میں ایسے پیشنٹ آئے ان کا ساروں کا علاج ہوتا ہے. ٹھیک. تو آئیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں. آپ کے بھی اس وقت 5 مریض ہمارے پاس اس وقت داخل ہیں کردو سے جو آئے ہوئے ہیں. تو کچھ جو مریض ہیں جن سے آپ کی کچھ ملاقات کراتے ہیں. جی السلام علیکم، کیا حال ہے جی آپ کا؟ ٹھیک ٹھاک ہے جی. السلام علیکم، کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ٹھاک ہے. جیسے یہ مریض ہے، بچی ہے، اس کے ہونٹ کا مسئلہ ہے. یہ ہونٹ کے نیچے اس کے خون کی نالیاں ہیں جو کہ پیدائشی طور پہ جو ہے نا ہیں، اور وہ اس کو ہونٹ کی اس کی خرابی ہوئی ہے جس کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. اسی طرح یہ مریضہ ہیں، ان کی سرجری جو ہے وہ ہم نے کر لی ہے. ٹھیک ہے. ان کا بھی ذرا دکھائیں مجھے رپورٹس. ان کا یہ دکھانا. سر ان کا نا سارکوما سین تھا پروگرام پہ، سارکوما تھا، وہ ہم نے ایکسرسائز کیا تھا. ہاں ان کا یہ کینسر کی مریضہ تھیں. اچھا. اور کینسر کا پھر ان کا علاج ہوا ہے. تو اب یہ دوبارہ ہیں. اس کے بعد ہم نے ان کا جو ہے نا وہ دیکھنا ہے کہ کیسے ان کے ہاتھ کی دوبارہ ساری جو فنکشن ہے اس کو واپس کر سکیں. ٹھیک. ٹھیک ہے. ان کا بھی یہ بچی ہے، اس کو اس کی ایک سرجری ہوئی تھی جس کی وجہ سے اب اس کی ناک کا مسئلہ ہے. بیٹا ذرا دکھائیں، گلاسز اتاریں. یہ سارا اس کا مسئلہ ہے. اس کے لیے بڑا اسپیشل ہمیں ایک ایکسپینڈر چاہیے، وہ ہم نے ڈالنا ہے. اس کے بعد اس کی جو ہے نا وہ ایکسپینڈر کا 3 مہینے کے بعد جو ہے نا پھر اس کی جو باقی جلد ہے، جیسے ناک کی ہڈی کا مسئلہ ہے اور ناک کی جلد کا مسئلہ ہے، وہ انشاءاللہ ہم ٹھیک کریں گے. آنکھ کے لیے کوشش کریں گے کہ اس کو کس طرح اس کی جو دائیں آنکھ ہے اس کے لیے اس میں بہتری پیدا کی جا سکے. صحیح. میں ذرا ان سے بات بھی کر لوں. جی جی. ذرا حاجی صاحب السلام علیکم. جی ٹھیک جی. گانے جیتا اشعار تھا مجھے چیز سوچ پا بونگلا پیدائشی تو نہیں جو پیدائشی میڈیسن پہ چلے او علاج ولاج بہت بہتر جو ہے منائند جو شہر صاحب بہت تعاون جو ہے شادیہ تارے بنتوں محنت سو جو ہے. صحیح. اچھا رہائش بہائش اچھا آنا جانا سب کچھ رہتے جو ٹھیک ہے. بہترین جو سے بونگا ٹھیک سو کافی حد تک. یا پھر پیشنٹ جو اچھا یہاں نہیں میڈیکل کے بھی تھوک بہونا ڈاکٹر کو نا انجو صحیح. تو اسے سام سو یا وہ سے حالا 2 مہینے سو 2 مہینے 3 مہینے. اچھا بونگا چین متا پھو چین زہرا ٹھیک ہے تو سے ٹھیک سوچ دا میک پو یہ شاباش ٹھیک ہوئی ہے. سکردو سے آئے ہوئے پیشنٹس یہاں پر کافی مطمئن ہیں، ان کا بہتر علاج ہو رہا ہے. خاص طور پر جو بچی سے ہماری ملاقات ہوئی، ان کی ایک آنکھ کا مسئلہ تھا اور کافی حد تک وہ بہتر ہو گئی ہے یہاں پر. اب کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے. اب یہ خاص مریض ہیں جو کہ برن کے پیشنٹ ہیں، جو کہ ہمارا برن سینٹر بھی ہے، پاکستان کا سب سے بڑا برن سینٹر ہے. تو یہ 20% اس کی جو ہے نا جسم جل چکا تھا، تو وہ اب اپنے یہاں پہ ٹریٹمنٹ شروع کی ہے. اس کی ماشاءاللہ بہتر ہے. یہ اس میں اس کی انفیکشن وغیرہ تھی، اس کو ہم کنٹرول کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ڈریسنگ وغیرہ اسپیشل ہیں وہ کر رہے ہیں اس کی، تاکہ اس کا جو ہے نا جلدی سے جلدی یہ ہیل ہو سکے. اور جو جلنے کی وجہ سے جو ایک پرماننٹ نقص پڑ جاتے ہیں، جو ایک پرماننٹ جو ہے جو کہ ڈیفارمیٹی بن جاتی ہیں، اس کو تاکہ ہم اوائڈ کر سکیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہو. sini kakak iti minta fucin diri نعمت علی جو nyamat tadi kakak ciso benju دي كلها بترول ميتي تيلين ده بترول بوهارين خلوق فيها ما فوفين جو لا كون لا अच्छा जी. और तो से में फौज जो और ngati anas कर दो सेम ही तकरीबन 6 दिन खट जो. उसके बाद ये कौन से इस्लामाबाद भी और फर बस पर, लेकिन
अस्पताल पर जो बेहतर है मैंने इसमें लाया जो तो ये काफ़ी डॉक्टर को सहूलत भेजो अच्छा इलाज विलाज से बहुत ज़बरदस्त हो जो डॉक्टर को बहुत मेहरबानी शुक्रिया और अस्पताल पर ज़बरदस्त है जो दूसरे का ठीक सोच है जुदे बेहतरीन समझो का से ठीक होता ठीक है जी ठीक सोच में ठीक समझ ये बात है खुदा शफा बिन सुख ये बात है जो ये जो बात है डॉक्टर को जानी शुक्र ये जी ये जी चले जा बल्तिस्तान से आए हुए मरीज़ों से हमारी यहाँ पर बात हुई, वो काफ़ी मुतमईन हैं और डॉक्टर्स को वो दुआएं दे रहे हैं। यकीनन ये बहुत महंगा इलाज होता है और बहुत ज़्यादा एहतियात भी इसमें बरतनी होती है। कुछ बर्न केसेस भी यहाँ पर थे और कुछ जो पैदाइशी बीमारियाँ हैं जिसमें होठों का कटना और नाक का कटना, ये वो बीमारियाँ हैं जो बल्तिस्तान में कॉमन है और इनका इलाज बल्तिस्तान में मुमकिन नहीं है। यहाँ पर जो पेशेंट्स हैं वो काफ़ी मुतमईन हैं और कुछ पेशेंट्स से हमने स्कर्दू में भी आपकी बात करवाई, जो मेडिकल कैम्प में आए थे और उनका मसला वहीं पर स्कर्दू में ही हल हो चुका था। कुछ पेचीदा अमराज हैं जिन्हें यहाँ पर रेफ़र किया गया था और यहाँ से सैकड़ों मरीज़ अब तक डिस्चार्ज हो चुके हैं और अब तंदुरुस्ती के साथ अपनी ज़िंदगी जी रहे हैं। डॉक्टर साहब, यकीनन बड़ी खुशी होती होगी जब कोई पेशेंट यहाँ से ठीक होकर जाता है तो ढेर सारी दुआएं आपको देकर जाता है, तो क्या कहेंगे इस मौके पर कोई मैसेज अगर देना चाहें स्कर्दू टीवी की तवज्जुह से मेरे बल्तिस्तान के लोगों के लिए, जीबी के लोगों के लिए? जी उसमें यह है कि चूँकि ये सब लोग आप लोग हमारे भाई हैं और कोई भी आपको किसी वक्त भी ज़रूरत है तो हम हाज़िर हैं। और इस सिलसिले में ये जो मार्फी फाउंडेशन है और उनके मैनेजिंग ट्रस्टी हैं अफजल चिगरी साहब, सफदरी चिगरी साहब, ये बड़ा अच्छा ताउन कर रहे हैं और उन्होंने बड़ा अच्छा सिस्टम बनाया हुआ है ताकि मरीज़ जो जिसको भी ज़रूरत होती है उसको ताकि हम फौरी तौर पर उसका कर सकें। जैसे आपको दिखाया कैंसर के पेशेंट थे, उसका इतना पेचीदा कैंसर था, ऑलरेडी 2-3 दफ़ा ऑपरेट हो चुका था और दोबारा कैंसर फैल रहा था। उसको फिर मैंने खुद किया ऑपरेशन और अल्लाह का शुक्र है कि सारा कैंसर अब रिमूव हो गया और अब उसकी जान बच गई है अल्हम्दुलिल्लाह। इस तरह ये जो बर्न के पेशेंट हैं ये भी इतनी दूर से आए हैं, अल्लाह का शुक्र है कि वो भी इंशाल्लाह ठीक होकर यहाँ से जाएंगे। तो उसमें ये है कि ऐसे ही ये सपोर्ट चलती रहनी चाहिए ताकि जो मुख्तलिफ जो मरीज़ हैं उनका ताकि जो है ना इलाज मुमकिन हो सके जो इस तरह के मुश्किल मरीज़ हैं। और आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आपने कवरेज की और हमारे तवज्जुह से सबको ये पैगाम पहुँचाएँ कि जो दूर दराज के लोग हैं वो इसमें हिचकिचाएँ ना, फ़ौरन रब्ता करें और उनका इलाज हो जाएगा इंशाल्लाह। ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू, बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। जी, हमने आज विज़िट किया जिना हस्पताल, प्लास्टिक सर्जरी और ब्रन केसेस के जो मरीज़ हैं उनसे हमने बात भी की और ख़ास तौर पर डॉक्टर साहब से भी यहाँ पर बात की, इन केसेस के हवाले से जाना और साथ साथ चूँकि मार्फी फाउंडेशन का तज़किरा बारहा होता रहा डॉक्टर साहब की तरफ से भी और मरीज़ों की तरफ से भी। इस वक्त हमारे साथ शेर अली शेखरी साहब मौजूद हैं, किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, बहुत अच्छे समाजी खिदमतगार हैं। लाहौर में कोई भी मरीज़ आता है तो इनसे वास्ता ज़रूर पड़ता है और ये उन्हें फैसिलिटेट लाजमी तौर पर करते हैं। शेर अली भाई, 2009 से आप लोगों ने जो मेडिकल कैंप्स हैं उसका सिलसिला जारी रखा हुआ है और अगर हम प्लास्टिक सर्जरी की बात करें तो इसकी बड़ी ज़रूरत है बल्तिस्तान में, चूँकि इसका शोबा मौजूद ही नहीं है। रेशो क्या है बल्तिस्तान में, कितने मरीज़ सालाना यहाँ पर आते हैं और कितने मरीज़ों का यहाँ से इलाज होता है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग को बहुत शुक्रिया, आप लोग बहुत अरसे से हमारे प्रोग्राम्स को कवरेज कर रहे हैं जिससे अल्लाह पेशेंट को बहुत फ़ायदा होता है और सब पेशेंट हमसे रब्ता करते हैं और उनके इलाज मुमकिन होता है। ये प्लास्टिक सर्जरी डिपार्टमेंट वाले तकरीबन 2009 से कैंप्स कर रहे हैं। जैसे कि आपको पता है गिलगित बल्तिस्तान में प्लास्टिक सर्जरी की शोबा मौजूद नहीं है जिसकी वजह से पेशेंट को बहुत प्रॉब्लम है और ये बहुत महंगा इलाज है। तो इस चीज़ को पेश नज़र रखते हुए जिन्ना हॉस्पिटल के साथ हमारा MOU साइन है और हर साल तकरीबन 2009 से कैंप्स कर रहे हैं। अभी तक तकरीबन 4500 से ज़ायद मरीज़ों के ऑपरेशन हो चुके हैं बल्तिस्तान में। इसके अलावा बहुत से ऐसे केसेस हैं कि जो वहाँ पे मुमकिन नहीं है, उनको हर साल यहाँ पर हम बुलाते हैं और बहुत जो गरीब पेशेंट हैं उनको मार्फी फाउंडेशन उनको माली मावानत भी करते हैं और उनको रहाइश भी फराहम कर रहे हैं। इस साल इंशाल्लाह हमारा नया हॉस्पिटल कुवैत मेडिकल कॉम्प्लेक्स इंशाल्लाह वहाँ पे ये कैम्प होगा प्लास्टिक सर्जरी का और पाकिस्तान के नामवर सर्जन्स के अलावा पाकिस्तान के बाहर से अमेरिका से भी डॉक्टर्स आके इंशाल्लाह ऑपरेशन करेंगे और इंशाल्लाह हम ये कैंप्स कर रहे थे, इंशाल्लाह हम इसको एक्सटेंड करेंगे और एक कैंप की बजाय 2 या 3 कैंप्स इंशाल्लाह हम हर साल किया करेंगे। सही, इस बार कैंप्स सिर्फ स्कर्दू में होंगे या फिर बल्तिस्तान रीजन के दीगर अजला में भी होंगे? एक्चुअली हम एक OPD कैंप करते हैं पूरे बल्तिस्तान में, वहाँ से हम पेशेंट फ़िल्टर करते हैं और क्योंकि ऑपरेशन थिएटर हमें सिर्फ स्कर्दू में अवेलेबल है, अब्दुल्ला हॉस्पिटल में इंशाल्लाह कुवैत मेडिकल कॉम्प्लेक्स में होगा, तो जिसकी वजह से हम दूसरे इलाकों में ये कैंप नहीं कर सकता।
صحیح ٹھیک. اگر کوئی بندہ آپ سے رابطہ کرنا چاہے کیمپ کے لیے خاص طور پر اور معلومات لینا چاہے تو کیسے رابطہ کر سکتا ہے, کیسے معلومات لے سکتا ہے؟ انشاءاللہ ہمارا او پی ڈی کیمپ شروع ہوگا اپریل میں. اس کے علاوہ ہمارا واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں پورے جی بی سے. انشاءاللہ اس سال ہمارا جولائی میں یا اگست میں ہمارے کیمپ کا پروگرام ہے, تو لوگ ہم سے واٹس ایپ پہ یا فون پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور ہم ان کو رجسٹریشن کریں گے قبضہ وقت. اور جتنے بھی مریض آئیں گے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے میکسیمم مریضوں کو وہیں پہ آپریشن ہو جائے. واٹس ایپ نمبر بھی ذرا بتا دیجیے تاکہ دوستوں کو آسانی. 0344422825 میرے نام پہ. تھینک یو. شیر علی صاحب کا نمبر بھی آپ کے پاس آ گیا. آپ کیمپ کے حوالے سے کوئی معلومات لینا چاہتے ہیں, پلاسٹک سرجری کیمپ کے حوالے سے معلومات لینا چاہتے ہیں یا او پی ڈی کیمپ کے حوالے سے معلومات لینا چاہتے ہیں تو میڈیکل کوآرڈینیٹر مارفی فاؤنڈیشن شیر علی شگری صاحب سے لازمی طور پر رابطہ کیجیے گا. یقیناً مارفی فاؤنڈیشن کی خدمات لائق تحسین ہے, خاص طور پر میڈیکل اور ایجوکیشن کے شعبے میں مارفی فاؤنڈیشن کی خدمات سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. یہیں پر اجازت چاہیں گے, اور اس پروگرام کا مقصد صرف اور صرف آگہی دینا تھا. بہت سارے پیشنٹس جو گھر بیٹھے ہوئے ہیں, پریشان ہیں اپنے مرض کو لے کر, اپنی بیماری کو لے کر. علاج ممکن ہے, ہر بیماری کا علاج ممکن ہے, شفا دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے, کوشش ضرور کی جا سکتی ہے. آپ رابطے میں رہیں مارفی فاؤنڈیشن کے ذمہ داروں کے ساتھ, شیر علی شگری صاحب کے ساتھ. اور اگر آپ کسی طرح کی بیماری کا شکار ہیں تو ہچکچائیں نہیں, جو میڈیکل کیمپس ہیں وہاں پر لازمی جائیں, اپنا چیک اپ کرائیں. اور اگر آپ کے پاس اخراجات نہیں تو مارفی فاؤنڈیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہے, آپ کی ہر معاملے پر معاونت اور رہنمائی کرنے کے لیے تیار ہے. یہیں پر اپنے میزبان محمد علی انجم کو جناح ہسپتال لاہور سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر.